Assalamu alaikum. My name Chaudhry Tahir Mahmood Zahir King Irish. Jat bhai, मेरा नेम है चौधरी ताहिर महमूद ज़ाहिर। मैं कोई लीडर नहीं हूँ, पार्टी या मंत्री पादरी नहीं हूँ, सदर नहीं हूँ, किसी पार्टी का नहीं हूँ। मैं सिर्फ अल्लाह का बंदा हूँ। अवाम की आवाज़ है, लोगों की दुनिया में जो वर्ल्ड में लोग हैं, जो वो उनकी आवाज़ है, उसके लिए मैं आपके साथ बात करना चाहता हूँ। कोरोना वायरस के लिए अल्लाह की राह में जो अल्लाह ताला ने इंसान को पैदा किया इबादत के लिए, अल्लाह ताला की राह में रास्ते में चलाने के लिए, सिरातुल मुस्तकीम का रास्ता है जो वो मैं आपको बताना चाहता हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जब से अल्लाह ताला ने सिलसिला शुरू किया आदम से, जब से दुनिया बनाई है आदम से शुरू किया सिलसिला, अल्लाह ताला ने फरमाया सुबहान अल्लाह जी 15 सिपारा आयत 54 है। और तू मेरे बंदों से कह दे वही बात कहा करे जो सबसे अच्छी है। शैतान इस खुला खुला दुश्मन है। तुम्हारा रब ज्यादा जानता है, अगर वो चाहे तो तुम पर रहम करे और अगर चाहे तो तुम्हें अजाब दे, और हमने तुझे इनका जिम्मेदार बनाकर नहीं भेजा। फिर अल्लाह ताला ने फरमाया है कार्ड 62 वाइज कुन्ना लिल मलाइका तिस्जुदू ले आदम फसजदू इल्ला इब्लीस। और जब हमने फरिश्तों को कहा कि तुम आदम के साथ सजदा करो तो उन्होंने सजदा किया था, मगर इब्लीस ने ना किया, इसने इनकार किया क्या मैं इस बशर के साथ सजदा करूं जिसे तूने कीचड़ से पैदा किया, मिट्टी से। यानी इसने कहा बता कि क्या तू जिसे तूने मुझे पाम शरफ दे दिया है, अगर तूने मुझे क़यामत के दिन तक मोहलत दी तो मैं इसकी औलाद को काबू में कर लूंगा, और सिवाय थोड़े लोगों के। अल्लाह ने फरमाया चल जा, क्योंकि तेरी भी और इनमें से जो तेरी पैरवी करें सजा जहन्नम है, और बहुत पूरा बदला है। और मैं जिस पर तेरा बस चले और इसे अपनी आवाज से फरेब देकर बुला, और अपने सवारों और प्यादों को इन पर चढ़ा ला, और इनके मालों औलादों में इनका हिस्सेदार बन, और इनसे झूठे वादे कर। और शैतान को जो वादा भी करता है फरेब की नीयत से करता है। जो मेरे बंदे इन पर हरगिज़ तेरा तसल्ला नहीं होगा, और तेरा रब कारसाजी में तेरे लिए काफ़ी है। तुम्हारा रब वो है जो तुम्हारे लिए कश्तियों और समुद्रों में चलाता है ताकि तुम इसके फजल को ढूंढो, वो यकीनन तुम पर बार बार रहम करने वाला है। यह सिलसिला अल्लाह ताला ने जब से शुरू किया आदम से, तो वो वाक़या सुनाया आपको मैंने। तो इसलिए अल्लाह ताला ने फरमाया है कि अपने माँ बाप का भी ख्याल रखो। फरमाया है नंबर अमन खाला का 20 आज 9। और हमने इंसान को और हमने इंसान को अपने वालिदैन से अच्छा सलूक करने का हुक्म दिया है, और अगर वो दोनों तुझसे इस बात में बहस करें तो तू किसी को मेरा शरीक ना करार दे, हालांकि इसका तुझे कोई इल्म नहीं, तो इन दोनों की फरमादारी ना कर, क्योंकि सामने मेरी तरफ ही लौट कर आना है, और मैं तुम्हारी तरफ से तुमको वक़ूफ़ करूँगा। यानी कि यहूदी कहते हैं ईसाई कि ये हमारे बाप दादा इबादत करते थे बुतों की, जब हमारे बाप दादा इबादत करते आए हैं हम भी वैसे करते हैं। अल्लाह ताला ने फरमाया कि अल्लाह ताला ने इंसान को आदम से पैदा किया, उससे फिर माँ बाप ने हमको पैदा किया।
تو انہوں نے فرمایا ہے کہ ان کی خدمت کرو، وہ ان کا بڑھاپے میں بھی اس کو اف تک نہ کو اپنے ماں باپ کو، اور آپ نے فرمایا کہ اگر وہ میرے سوا کسی کو شریک کریں تو پھر ان سے لہذا ان کا بات نہ مان۔ فرمایا ہے کہ ہم نے انسان کو اپنے والدین سے اچھا سلوک کرنے کا حکم دیا، اور اگر وہ دونوں تجھ سے اس بات میں بحث کریں کہ تو کسی کو میرا شریک قرار دے حالانکہ اس کا تجھے کوئی علم نہیں، تو ان دونوں کی فرمانبرداری نہ کر، کیونکہ سب نے میری ہی طرف لوٹ کر آنا ہے اور میں تمہارے عمل سے تم کو واقف کروں گا۔ یعنی کہ ہر انسان نے اپنا اپنا مال نامہ اللہ تعالیٰ کو دینا قیامت کے روز، اور یہ نہیں کہ وہ سفارش کی جائے گی اس کی۔ تو وہ اس لیے انہوں نے اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ پھر تم اپنے مذہب میں، ہر کوئی اپنے مذہب میں جو اللہ تعالیٰ کا صحیح رستہ ہے، اللہ ایک ہے، تو ان کی پیروی نہ پھر کر، پھر جو ہے نا اپنا مذہبی جو اللہ تعالیٰ کا ہے وہ جو ہے اللہ تعالیٰ نے حکم دیا ہے اس کے بارے میں پوچھا جائے گا، ادھر ہی رہے۔ تو اس لیے ان کو پھر ان کی بات نہ مان، ان کی ورنہ ماں باپ کی خدمت کا ہر جگہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے، کئی جگہوں پہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے یتیموں مسکینوں کی ماں باپ کی خدمت کرو۔ تو یہ بھی اللہ تعالیٰ نے ایک آیت میں فرمایا ہے کہ سپارہ نمبر 15 سبحان اللہ زی آیت ہے 24 آیت ہے۔ وَقَاضَ رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا۔ تیرے رب نے تاکید حکم دیا ہے کہ تم اس کے سوا کسی کی عبادت نہ کرو اور ماں باپ سے اچھا سلوک کرو۔ اگر ان میں سے کسی ایک بار یا ان دونوں پر تیری زندگی میں بڑھاپا آ جائے تو انہیں اف تک نہ کہہ اور نہ انہیں جھڑک، اور ان سے نرمی سے بات کر اور رحم کے جذبات کے متحد ان کے سامنے آزادانہ رویہ اختیار کر، اور کہا کر میرے رب ان پر مہربانی فرما کیونکہ انہوں نے بچپن کی حالت میں میری پرورش کی تھی، اور تمہارے رب جو کچھ تمہارے دلوں میں ہے اسے سب سے بہتر جانتا ہے۔ اگر تم نیک ہوگے تو وہ بار بار رجوع کرنے والوں کو بہت ہی بخشنے والا ہے۔ آگے اللہ تعالیٰ نے فرمایا قرابت والے کو اور مسکین کو، مسافر کو اس کا حق دو، اور اسراف کسی رنگ میں نہ کرو۔ اسراف کرنے والے لوگ یقیناً شیطان کے بھائی ہوتے ہیں، اور شیطان اپنے رب کا بہت ہی ناشکر گزار ہے۔ یعنی کہ یہ نہ کہو کہ میں نے فلانے کو دیا ہے، جیسے اب تون کی بیماری جیسے اب تون کی پہلے بیماری پڑی تھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں، اور اب بیماری پڑی ہے وہ جو ہے کرونا وائرس کو نام دیا جا رہا ہے، کرونا وائرس کی بیماری۔ تو یہ نہیں کہ آپ ویڈیو بنائیں لوگوں کو دیں، اسٹاپ کریں کہ یہ میں نے اس کو دیا، میں نے اس کو اتنا پیسہ دے دیا، میں نے اس کو اتنا پیسہ دے دیا۔ نہیں، غلط بات ہے۔ اللہ دیتے ہیں کہ کسی کو دو دوسرے کو پتہ نہ چلے، یہ اصل نیکی ہے۔ تو ویڈیو نہیں بناؤ، ویڈیو بنا کے یوٹیوب پہ اپنے بلے بلے نہ کراؤ، اللہ تعالیٰ کو بتاؤ، اللہ تعالیٰ خوش ہے تو سب کچھ صحیح ہے۔ پھر اللہ تعالیٰ نے آگے فرمایا ہے کہ جو ہے تو اب جو بیماری پڑی ہے اس کے بارے میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں۔ کرونا وائرس کے انسان کو دفن کرنا چاہیے زمین میں۔ اس سے یہ ہوتا ہے کہ ایک تو آپ اس کی دعا پہ فاتحہ کر سکتے ہیں، آپ کا عزیز ہے، رشتہ دار ہے، سب کو میرا دنیا میں جتنے بھی لوگ ہیں، سربراہ ہیں، حکومتیں ہیں، وزیر اعظم ہیں، ان کو چاہیے کہ وہ دفن کریں، زمین میں دفن کریں انسان کو جو فوت ہو جاتے ہیں، جو بھی ہے، ان کو جلائیں نہیں۔ جلانے سے ہمارے لینس خراب ہوتا ہے، باڈی میں سانس کی بیماری بڑھتی ہے، سانس کا مسئلہ ہوتا ہے، اور آب و ہوا میں مسئلہ بڑھتا ہے۔ اس لیے اللہ تعالیٰ نے وہ حکم ہے جلانے کا، وہ بھی عذاب جب دیتا ہے انسان کو، پھر اللہ تعالیٰ نے کہا ہے کہ میں اس کو عذاب دوں گا، اس کو آگ میں پھینکوں گا، پھر وہ گل سڑ جائے گا، پھر وہ اس کو
माँ से फिर दोबारा उसका जिस्म बनाऊंगा, फिर उसको अजाब दूंगा, वो चीखें चलाएगा। तो इसलिए अल्लाह ताला का हुक्म है जलाना। इंसान कैसे इंसान सोच सकता है अपने रिश्तेदार को, अपने भाई को, अपने दोस्त को, किसी को जलाए? कितना बड़ा गुनाह है। अगर किसी को चोट लगती है थोड़ी सी भी, तो वो फिर ये है ना कि वो बेचारा दुख करता है कि मेरा भाई है, मेरा खूनी रिश्ता है, तो हम उसको कैसे, उसकी जो फौत हो जाए उसको जला सकते हैं? तो ये अल्लाह ताला ने कहीं किसी किताब में नहीं लिखा कि किसी को जलाएं। इसलिए मेरी आपसे सबसे दरख्वास्त है कि उसको जलाए नहीं, उसको जमीन में दफन करे। जमीन में ही इंसान, जमीन में ऐसे अल्लाह ताला की कुदरत है जमीन में कि जिसको दफन करे उसकी हड्डियां, उसकी स्किन सारी खत्म हो जाती, जरासीम पता ही नहीं लगता किधर गए। तो इसलिए जलाने से जरासीम फैलते हैं, आब हवा आपका वो भी मसला बनता है, और लेंस का भी, लेंस की वजह से बीमारी ज्यादा असर कर रही है कोरोना वायरस की। इसलिए अल्लाह ताला ने फिर फरमाया ला युहिब्बुल्लाह 6 पारा 6 पारा ला युहिब्बुल्लाह वतलु अलैहिम नबा इब्न आदम बिल हक, और तू इन्हें आदम के 2 बेटों का किस्सा सही तौर पर सुना, जबकि इन दोनों ने एक की कुर्बानी पेश की तो इनमें से एक की कबूल कर ली गई और दूसरे की कबूल ना की गई। इसने कहा कि मैं तुझे जरूर कत्ल करूंगा, तो इसने कहा अल्लाह सिर्फ मत्थियों की कुर्बानी कबूल किया करता है। अगर तूने मुझे कत्ल करने के लिए मेरी तरफ अपना हाथ बढ़ाया तो मैं तुझे कत्ल करने के लिए अपना हाथ तेरी तरफ हरगिज़ नहीं बढ़ाऊंगा। मैं अल्लाह से जो सब जहानों का रब है यकीनन डरता हूँ। मैं यकीनन चाहता हूँ तू मेरा गुनाह और अपने गुनाह उठा ले, हमेशा के लिए उठा ले, जिसका नतीजा ये हो कि तू दोस्तियों में से हो जाए, और ये जालिमों का बदला है। फिर इसका दिल अपने भाई के कत्ल कर देने पर राजी हो गया और इसने उसे कत्ल कर दिया, जिस पर वो नुकसान उठाने वालों में से हो गया। फिर अल्लाह ताला क्या फरमाता है, तब अल्लाह ने एक कौवे को जमीन को खरीदता हुआ था इसलिए भेजा कि उसे बताया कि अपनी लाश को किस तरह छुपाए। इसने कहा, ए मेरी हलाकत, क्या मुझसे इतना न हो सका कि मैं इस कौवे की तरह हो जाऊं और अपने भाई की लाश को डांप दूं? तब वो पेशमानों में से हो गया। इस वजह से हमने, फिर अल्लाह ताला ने फरमाया कि इस वजह से हमने बनी इस्राइल पर फर्ज कर दिया था कि जो किसी शख्स को बगैर इसके कि इसने कत्ल किया हो या मुल्क में फसाद फैलाया हो कत्ल कर दे, तो गोया इसने तमाम इंसानों को कत्ल कर दिया, और जो इसे जिंदा करे गोया कि इसने तमाम लोगों को जिंदा कर दिया। और मेरे रसूल इनके पास यकीनन खुले निशान लेकर आए थे, फिर भी इनमें से बहुत से मुल्क में ज्यादतियां करते जा रहे हैं। जो अल्लाह और इसके रसूल से जंग करते हैं वो फसाद की गरज से मुल्क में दौड़ते हैं, इनकी मुनासिब सजा यही है कि इनमें से, यानी कि अल्लाह ताला ने फरमाया कि जमीन में दफन करो, उसको आग नहीं जलाओ, आग में ना डालो। तो इसलिए अल्लाह ताला ने हमें हुक्म दिया है कि, फिर अल्लाह ताला ने फरमाया कि इसलिए मैंने फर्ज कर दिया है किसी को कत्ल नहीं करना। अगर किसी को कत्ल किया है तो उसने सारी दुनिया को कत्ल कर दिया, अगर किसी ने जिंदा किया तो उसने सारी दुनिया को जिंदा कर दिया। ये अल्लाह ताला कितना वाज़ा हमें बता रहे हैं अल्लाह ताला कि ऐसे नहीं करना चाहिए। फिर अल्लाह ताला एक दर फरमाते हैं आयत में, ये है 260 आयत 260, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ओ काल्लाज़ी मरा अला क़रयतिन वहिय ख़ावियतुन, ये है तिलका रसूलो 30वां पारा 3 पारा। और इस शख्स की मसल
اس شخص کا جو ایک شہر کے پاس سے گزرا جس کی حالت یہ تھی کہ وہ اپنی چھتوں کے بل گرا ہوا تھا. اس نے کہا کہ اللہ اس کی ویرانی کے بعد اسے کب آباد کرے گا. اس پر اللہ نے اسے 100 سال مارے رکھا، پھر اسے اٹھایا اور فرمایا تو کتنے عرصے تک رہا. اس نے کہا میں ایک دن یا دن کا کچھ حصہ رہا ہوں. اللہ نے فرمایا اور تو 100 سال تک بھی رہا اس میں. اب تو اپنے کھانے اور پینے کی چیز طرف دیکھ کہ وہ سڑا نہیں، اور اپنے گدھے کی طرف دیکھ. اور ایسا ہم نے اس لیے کیا ہے تاکہ تجھے لوگوں کے لیے ایک نشان بنائے. اور ہڈیوں کی طرف دیکھ کے ہم انہیں کس طرح اپنی اپنی جگہ رکھ کر جوڑتے ہیں، پھر ہم ان پر گوشت چڑھاتے ہیں. اور جب وہ اس پر پورے طور پر ظاہر ہو گئی تو اس نے کہا کہ میں جانتا ہوں کہ اللہ ہر چیز پر قادر ہے. دیکھو اللہ تعالیٰ نے کیسے فرمایا، اللہ تعالیٰ نے کیسے کیسے انعام کیے ہیں لوگوں پہ. اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ میں کیسے ہڈیوں کو جوڑتا ہوں اور گوشت پہناتا ہوں. پھر اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ والمحصنات 5واں سپارہ 5 سپارہ وما کان للمؤمن 93 آیت 93. اور کسی مومن کی یہ شان نہیں کہ وہ کسی مومن کو قتل کرے سوائے اس کے غلطی سے ایسا ہو، اور جو کسی مومن کو ناداشتہ قتل کر دے تو ایک مومن گردن کا آزار کرنا اور خون بہا دینا ہوگا. اور جو اس کے ورثہ کو دیا جائے سوائے اس کے کہ وہ اسے بدو صدقہ دے یعنی کہ معاف کر دے. اور اگر وہ کسی تمہاری دشمن قوم سے ہو اور وہ خود مومن ہو تو ایک مومن گردن کا آزاد کرنا ہوگا. اور اگر وہ کسی ایسی قوم میں سے ہو جس کے درمیان تمہارا معاہدہ ہو تو خون بہا ہوگا جو اس کے ورثہ کو دیا جائے. اسی طرح ایک مومن گردن کا آزاد کرنا بھی ضروری ہوگا، اور جو نہ پائے تو اس پر 2 مہینے کے متواتر روزے رکھنا ہوگا. یہ اللہ کی طرف سے مشقت کے طور پر ہے، اور اللہ بہت جاننے والا اور حکمت والا ہے. یعنی کہ غلطی سے ہو جائے جو کسی مومن کو قتل کر دے تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا یہ چیزیں. پھر اللہ تعالیٰ نے فرمایا جو کسی مومن کو ناداشتہ قتل کر دے تو اس کی سزا جہنم ہوگی، وہ اس میں دیر تک رہتا چلا جائے گا، اور اللہ اس سے ناراض ہو گیا اور اسے دور کر دے گا اور اس کے لیے بڑا عذاب تیار کرے گا. دیکھو اللہ تعالیٰ نے کتنا واضح بتا دیا لوگ کیسے کیسے انسان قتل کر دیتے، اتنے ظالم لوگ ہو گئے ہیں. پھر اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اے ایماندار جب اللہ کی راہ میں سفر کرو تو چھان بین کا لے، اور جو تمہیں اسلام کہی یہ نہ کہا کرو کہ تم مومن نہیں ہو. تم ولی زندگی آسمان چاہتے ہو سو اللہ کے پاس بہت سی غنیمت ہیں، بہت پہلے تم ایسے ہی تھے، پھر اللہ نے تم پر احسان کیا، بس تم پر لازم ہے تم چھان بین کا لیا کرو، جو کچھ تم کرتے ہو اسے اللہ یقین آگاہ ہے. پھر اللہ تعالیٰ نے آگے فرمایا ہے وہی اس بارے میں آیت جو ہے 101 وَمَن حاجر، اور جو اللہ کی راہ میں ہجرت کرے گا وہ ملک میں حفاظت کی بہت سی جگہیں اور فراخی پائے گا. اور جو اللہ اور اس کے رسول کی طرح اپنے گھر سے ہجرت کر کے نکلے پھر اسے موت آ جائے اس کا اجر اللہ کے ذمہ ہو چکا ہے، اور اللہ بہت بخشنے والا اور بار بار رحم کرنے والا ہے. یعنی کہ نماز کے لیے نکلو، اللہ کی راہ میں نکلو، اللہ کی راہ میں ہجرت کر کے نکلو، وہ جو اس کو موت آ جائے اللہ تعالیٰ کے ذمہ ہو گیا، وہ جنت میں جائے گا، شہید کہلائے گا. جو اپنے مقصد میں ایمانداری دیانتداری سے شہید ہو جائے، قتل ہو جائے، کوئی کسی کو اس کو مار دے وہ شہید ہو جائے گا. اور پھر اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں پھر اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے 102 میں آیت میں والمحسنات 5 سپارہ وَإِذَا كُنْتَ، اور جب تم ان میں سے ہو تو انہیں نماز پڑھے تو ان میں سے ایک حصہ جماعت تیرے ساتھ کھڑے ہوں،
اور अपने हथियार ले लें, फिर जब वो सजदा कर लें वो तुम्हारे पीछे खड़े हो जाए, फिर एक हिस्सा जमात जिसने नमाज नहीं पढ़ी आ जाए और तेरे साथ नमाज पढ़े और वो भी अपने बचाव का सामान और अपने हथियार लिए रखे रहें। और जो लोग काफिर वो चाहते हैं काश तुम अपने हथियारों अपने सामानों से गाफिल हो जाओ तो वो यकदम ही तुम पर आ पड़े। और अगर बारिश की वजह से तुम्हें तकलीफ हो या तुम मरीज हो तो अपने हथियार उतार देने पर तुम्हें कोई गुनाह ना होगा, लेकिन फिर भी तुम एहतियातें कर लो, अल्लाह ने काफिरों के लिए रुसवा कर देने वाला अज़ाब तैयार किया है। का छोड़ा जब तुम नमाज अदा कर चुको तो अल्लाह को खड़े और बैठे और पहलू और पर याद करते रहो, फिर जब तुम मुतमिन हो जाओ तो नमाज को सुनवार कर पढ़ो। नमाज मोमिनों पर यकीनन एक मौक़ूफ़ फ़र्ज है, यानी कि नमाज बहुत ज़रूरी है। अल्लाह ताला की इबादत बहुत ज़रूरी है, इसलिए अल्लाह ताला ने हमको पैदा किया है। वो अल्लाह ताला ने फरमाया कि वो देखो जितने जंग में जैसे वो आपने फरमाया कि हथियार रख के फिर दूसरी नमाज दूसरी जमात के साथ पढ़े, और फिर भी ज़रूरी है, ये नहीं कि आप नमाज को छोड़ दें। और अब तो रमज़ान आ रहा है, अल्लाह ताला हमको और दुआएं करने की तौफीक दे और हमने और इस्लाम को असल रंग में समझने की तौफीक दे। अल्लाह ताला हमें बचाए लोगों से और अच्छे रास्ते में चलाए, हदायत दे सबको, हमको भी सारी दुनिया को हदायत दे अल्लाह ताला, इस्लाम की सही राह में पहचान करने के लोगों को, मुलमा कराम को भी जो है उस उनको भी तौफीक दे अल्लाह ताला, उलमा कराम को भी इस्लाम को पहचानने की और फजल करे, उनको भी हिदायत दे, उनको भी सेहत तंदुरुस्ती दे, हमें भी सबको भी, दुनिया में जितने भी लोग हैं। तो अल्लाह ताला हम सबको जज़ा दे। और आगे अल्लाह ताला फरमाते हैं, यानी कि आपको मैंने बताया ना कि वो किसी को कत्ल नहीं करना, और इतने लोगों को कत्ल किया जाता है दुनिया में, बेगुनाह बेचारे मारे जाते हैं, कश्मीर में भी इधर उधर भी। तो बहुत बुरी बात है, जितने भी लोग चाहे वो काफिर हो, मुसलमान हो, यहूदी हो, चाहे वो जो से भी मजहब के हो, इंसान को नहीं मारना चाहिए, कत्ल नहीं करना चाहिए। बहुत बड़ा गुनाह है, अज़ाब है अल्लाह ताला का। और इसलिए मैं आपको कहता हूँ अल्लाह ताला ने ऐसी बहुत बस्तियाँ तबाह की हैं, बड़े बड़े बादशाह, वजीर आज़म, बड़े बढ़िया कौमें, बड़ी बड़ी नस्लें, बड़ी बड़ी चीज़ें होती थी दुनिया में, बड़ा कुछ तबाह बर्बाद कर दिया, फिर भी लोग समझते नहीं हैं। अब जितनी दुनिया फौत हो गई है, मारे हैं और मारे हैं और लाखों के हिसाब से। फिर अल्लाह ताला ने फरमाया किताब तारा बल्ले नास इस्तवारा स्पारा आज 46 45 आयत है, 17वां स्पारा 70 अकराब नास वकायमन, और कितनी बस्ती हैं जिनको हमने इस साल में हिलाक कर किया था कि वो जुल्म कर रही थी और आज अपनी छतों पर गिरी पड़ी है। कितने कुएं हैं जो बिल्कुल मतरूफ हैं और कितने ऊंचे ऊंचे किले हैं जो तबाह हो चुके हैं। क्या जमीन में चल कर नहीं देते कि इनके ऐसे दिल हासिल हो जाएं जो समझने वाले हों, या कान हासिल हो जाए जो सुनने वाले हों। क्योंकि असल बात यह है कि सारी आंखें अंधी नहीं होती, बल्कि दिल हैं जो सीनों में है जो अंधे होते हैं। और ये लोग अजाब मांगने में जल्दी करते हैं और अल्लाह कभी अपना वादा झूठा नहीं करता। और कोई दिल खुदा के नज़दीक तुम्हारी गिनती के 1000 सालों के बराबर है। कितनी बस्ती हैं जिनको मैंने मोहलत दी, हालांकि वो जुल्म कर रही थी, फिर मैंने इनको पकड़ लिया और मेरी तरफ सामने लौट कर जाना है। अस्तगफिरुल्लाह। अल्लाह ताला देखिए कैसे कैसे इंसान अल्लाह ताला बताते हैं इंसान को, फिर भी लोग समझते नहीं हैं। और अल्लाह ताला फरमाते हैं